your miracle day. Praise the Lord. खुदाम की तारीफ हो, खुदाम का नाम जलाल पाए। हमारा खुदा जिंदा है, वो मोजज़ात का खुदावंद है। आप सब अजीज़ों को, तमाम प्रेस टीवी देखने वालों को, खुदा के लोगों को पास्टर शहजाद का बहुत बहुत सलाम। मेरा दिल खुदा की पाक हजूरी में शुक्रगुजारी से भरा है। जिस तरह हर रोज़ खुदाम का कलाम लेकर हम आप तक पहुँचते हैं, आज भी खुदाम की तारीफ हो। हमारे साथ खुदाम के सूरमा, खुदाम के अजीम खादम डॉक्टर इलियास जोसेफ साहब जो कि कराची से हैं। खुदाम अपने खादम को अपने जलाल के लिए बड़ी कुदरत के साथ पाकिस्तान में और दूसरी जगहों पर, दूसरे शहरों में, दूसरे ममालिक में थ्रू मीडिया इस्तेमाल कर रहा है। और आज खुदाम की तारीफ हो, वो हमारे साथ प्रेस स्टूडियो के अंदर हैं और आज खुदाम की तारीफ करते हैं। योर मिरेकल डे शो में खुदावन के मोजज़ात की बातें, उसके कलाम की बातें वो आप सभी तक पहुंचाएंगे। पास्टर साहब, हम आपको वेलकम करते हैं। खुदावंद आपको बरकत दे। आपने अपने कीमती वक्त में से वक्त निकाला है। इससे पहले कि आप अपना इंट्रोडक्शन करवाएं, आप अपने चर्च, अपनी मिनिस्ट्री के तलक से आज तमाम नाजरीन के साथ शेयर करें, मैं चाहता हूं कि सबसे पहले आप दुआ कीजिए। मैं आपके साथ मुत्फिक होता हूं, उसके बाद फिर हम बाकायदा प्रोग्राम को लेकर आगे बढ़ेंगे। आइए अपने सर को खुदाम के हुजूर झुकाएं। आसमान और ज़मीन के खालिक और मालिक, ऐ जिंदा खुदावंद, तेरा शुक्र, तेरी तारीफ और तेरी सिताइश करता हूं, क्योंकि अब खुदावंद तू ही काबिल तारीफ और काबिल ताज़ीम है। और ऐ खुदावंद, ये टेलीविज़न जो तेरी ताज़ीम और तेरी तारीफ के लिए है, इसके लिए भी शुक्र करता हूँ। ऐ खुदावंद, तेरे खादिम पास्टर शहजाद सदीक और प्रेस टेलीविज़न की तमाम टीम के लिए बरकत चाहता हूँ। और इसी तरह खुदावंद, इस प्रोग्राम को तेरे बेटे और बेटियां जो देख रहे हैं, उन सब के लिए तेरी बरकत चाहता हूँ। और खुदावंद, हमारी गुफ्तगू तेरे जलाल, तेरी हुजूरी में आए खुदा, औरों के लिए और हम सब के लिए बाइस बरकत हो। ऐ खुदावंद, मेरी इल्तिजा को सुन और कबूल फरमा। ये दुआ मांगता हूँ तेरे प्यारे बेटे अपने खुदावंद यीशु मसीह के वसीला से, आमीन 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 आमीन। खुदावंद आपको बरकत दे। पास साहब, इससे पहले कि हम आगे बढ़े, मैं चाहता हूँ कि आप अपने मिनिस्ट्री का तारफ़ और अपने तल्लक से जो भी शेयर करना चाहते हैं नाज़रीन के साथ शेयर कीजिए, उसके बाद हम प्रोग्राम का आगाज़ करते हैं। मेरा नाम बिशप प्रोफेसर डॉक्टर इलियास जोसेफ है। मेरा ताल्लुक चर्च ऑफ लिविंग क्राइस्ट से है और ये चर्च कश्मीर कॉलोनी में है। और मैं खुदा का शुक्र करता हूँ कि वो अजीब तौर से मुझे अपनी खिदमत उस्मा के लिए लेकर आया। प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड। खुदा की तारीफ हो। बिशप साहब, अच्छा लगा है आपसे मिलके। आप आज हमारे साथ लाहौर में खुदा के नाम को जलाल देने के लिए आज आप लाहौर आए हैं और हमारे लिए ये ऑनर की बात है कि आज आप हमारे साथ योर मिरेकल डे शो के अंदर हैं। और मैं ईमान रखता हूँ कि आज तमाम अजीज़ जितने इस प्रोग्राम को देख रहे हैं, जो इस शो को देखते हैं, वो यकीनन बरकत पाएंगे। मुझे बताइए बिशप साहब, मैं चाहता हूँ कि आज मैं भी और बहुत सारे लोग भी आपकी गवाही के वसीला से बरकत पाएं, जो मोजज़ा खुदा ने आपकी ज़िंदगी में किया। जिस तरह का इस शो का नाम है योर मिरेकल डे, आपकी ज़िंदगी में सबसे बड़ा मोजज़ा वो है जब आपने निजात पाई और खुदा आपको अपने जलाल के लिए इस्तेमाल करने के लिए लेकर आया। कैसे चेंज आपकी लाइफ में आया? ये प्रोग्राम का नाम ही योर मिरेकल डे है और मेरे मौजज़े का दिन 2 अगस्त 1995 है कि खुदा ने मुझे स्किन कैंसर से शिफा दी। प्रेज़ द लॉर्ड। अजीज नाज़रीन, मेरे जिस्म के 5 हिस्सों में, यानी इस जगह पर और इस जगह, यहाँ पर और घुटने से ऊपर तक और फिर लंबर रीजन से पूरे पेट में स्किन कैंसर था। और डॉक्टर का ख्याल था कि मैं 6 महीने भी जिंदा नहीं रह सकता। और खुदा ने, मेरे यीशु ने मेरे लिए अजीब काम किया। और मैंने सोचा कि अगर मैं 6 महीने बकौल इस डॉक्टर के जिंदा नहीं रह सकता, तो मुझे और अच्छे कंसल्टेंट और अच्छे डॉक्टर के पास जाना चाहिए। और खुदा के रूह कुद्दस ने उसी लम्हा मेरे दिल में ये बात डाली कि लाजर 4 दिन से कब्र में था और यीशु ने उसे कहा, ए लाजर निकल आ, और वो कफन समेत बाहर आ गया। तो मैंने कहा, इससे अजीम कंसल्टेंट और ऑन्कोलॉजिस्ट कोई नहीं है। और मैं यीशु के कदमों में आया और मैंने ईमान रखा
کیونکہ کلام میں لکھا ہے ایمان لانے والوں کے درمیان یہ معجزے ہوں گے۔ خدا نے 2 اگست 1995 کو مجھے اسکن کینسر سے شفا دی اور اس وقت سے آج تک کامل صحت اور کامل تندرستی کے ساتھ Praise the Lord. یسوع کی خدمت کر رہا ہوں۔ پریز دا لارڈ، خدا کی تعریف ہو۔ بہت بڑا میریکل، بہت بڑا معجزہ خدا نے آپ کی زندگی میں کیا۔ پھر کس طرح سے معجزے کے بعد آپ خدمت میں آئے پراپر، کیسے یہ خدا چینج لایا؟ میں نے یہ سوچا کہ جس مسیح نے مجھے زندگی دی ہے اب میں اپنا نہیں، جیسے پالوس رسول کہتا ہے کہ اب میں زندہ نہ رہا بلکہ مسیح مجھ میں زندہ۔ تو پھر میں نے اپنے آپ کو خداوند کے لیے وقف کر دیا اور میں نے سوچا کہ آنکولوجسٹ تو بچا نہیں سکتا، اور اگر وہ مجھے شفا ملتی بھی تو ایک بھاری فیس مجھے ادا کرنا پڑتی، لیکن یسوع نے مجھے مفت شفا دی ہے۔ تو میں نے اپنے آپ کو یسوع کے جلال اور انجیل کی منادی خوشخبری کے اعلان کے لیے اپنے آپ کو وقف کر دیا، اور میں مختلف جگہوں پر مختلف مقامات پر اس کا پیغام سنانے کے لیے چاہتا۔ اور پھر خدا نے یہ ویژن دیا کہ میں ایک منظم طور پر خدا کا کام کروں، اور 2003 میں چرچ آف لیونگ کرائسٹ کا آغاز ہوا کراچی سے۔ ابھی پاکستان کے اب پاکستان کے مختلف حصوں میں بھی خداوند کا کام ہو رہا ہے۔ لاہور میں ٹھوکر نیاز بیگ میں خداوند کے فضل سے پاسٹر فیاض یونس یہاں خدمت کر رہے ہیں، اور اسی طرح کرنگی 3.5 میں پاسٹر طارق ہیں، وہ خدا کا کام کر رہے ہیں چرچ آف لیونگ کرائسٹ کے پلیٹ فارم سے۔ مہاجر کیمپ میں پاسٹر الفریڈ ہیں، وہ خدا کا کام کر رہے ہیں، اور اسی طرح خدا کے فضل سے اور خداوند نے ہمیں جگہیں دی ہیں جہاں بلڈنگ کنسٹرکٹ ہونا ہے، شدرہ میں ہے، اور اسی طرح فیروزہ میں ہے، میران ٹاؤن میں۔ کافی تھوڑے وقت میں آپ نے بہت ساری جگہوں پہ چرچ بلڈ اپ کیے ہیں، اور پھر آپ نے باقاعدہ وہاں پر منظم طور پر خدا کے خادم جو ہے وہ مقرر کیے ہیں۔ بے شک۔ اور اسی طرح مشن شارمن بائبل انسٹیٹیوٹ جہاں سے خدا کے خادم تیار ہوئے کراچی میں، اور جیسے پاسٹر ندیم برکت یا اور پورے پاکستان میں، یا جتنے خادم مختلف مقامات پر خدمات سر انجام دے رہے ہیں، یہ مشن شارمن بائبل انسٹیٹیوٹ سے تعلیم حاصل انہوں نے کی ہے۔ پریز دا لارڈ، پریز دا لارڈ۔ اور میں آپ کو یہ بتانا چاہتا ہوں کہ جب خداوند نے مجھے اپنی خدمت کے لیے چنا تو اس سے پہلے میں گورنمنٹ کالج میں پروفیسر تھا، اور میں نے ایم اے پولیٹیکل سائنس میں کیا، اسپیشلائزیشن انٹرنیشنل لاء میں، انٹرنیشنل ریلیشنز میں، اور میں نے بی آنرس پولیٹیکل سائنس میں، ایم اے پولیٹیکل سائنس میں، اسپیشلائزیشن انٹرنیشنل لاء میں، انٹرنیشنل ریلیشنز میں، اور 1995 تک میری 16 کتابیں کراچی یونیورسٹی کے لیے ایم اے پولیٹیکل سائنس کے لیے تھیں، اور میری پہلی کتاب 1987 میں پاکستان کی خارجہ پالیسی میں نے پڑھی۔ اچھا، آپ نے بھی پڑھی؟ میں نے پڑھی۔ یہ خدا کا میں شکر کرتا ہوں کہ خدا نے وہاں بھی مجھے اپنے کام کے لیے، کہ میں اپنے ملک کے لیے کچھ کر سکوں۔ لیکن جب خدا نے مجھے اب میرا جو ٹرننگ پوائنٹ ہوا اور میں خداوند کی طرف آیا، تو میں نے سوچا کہ اس ہاتھ پر صرف یہاں پر اسکن کینسر تھا اور یہاں پر 2 جگہ پر، اور میں نے سوچا کہ میں نے جو کام نہیں کیا نا اس میں میں نے دنیا کے لیے تو کیا ہے، دنیا کے لیے لکھا، اپنے یسوع کے لیے نہیں کیا، اور شاید اسی لیے 2 جگہ پر ہے۔ یہاں سے میری اورینٹیشن میں، میری سوچوں میں، میرے خیالوں میں اور میرے ارادوں میں تبدیلی آئی کہ یہ ہاتھ جو میں دنیا کے لیے وقف کر کیا استعمال کرتے رہے، میں اسے یسوع کے لیے پریز دا لارڈ۔ تو پھر میں نے اپنی زندگی میں ایک تبدیلی پیدا کی کہ میں اب یسوع کے لیے لکھوں گا، اور میری پہلی کتاب تھی 2 راستے کے نتائج، القدس، اور اس طرح خداوند کے کام کے لیے اب بھی میں لکھ رہا ہوں میگزین زندہ مسیح کی کلیسیا، کرسمس کے حوالے سے اور ایسٹر کے حوالے سے، اس کے علاوہ مختلف اخبارات میں آرٹیکلز۔ تو میں خدا کا شکر کرتا ہوں کہ خدا ہمیں دنیا کے معاملات میں بھی سرفرازی بخشتا ہے، اور پھر ایک معین وقت پر اپنے جلال کے لیے اور اپنے کام کے لیے استعمال کرنے کے لیے ہمیں چن لیتا ہے۔ پریز دا لارڈ، بڑی خوبصورت بات ہے۔ میں سمجھتا ہوں کہ اسکن کینسر یہ بالکل میں زبور نویس کی طرح کہ اچھا ہوا میں نے مصیبت اٹھائی،
تاکہ تیرے آئندسی کو اگر اسکن کینسر میری زندگی میں نہ آتا تو آپ کبھی بھی میں یسوع کو بھی اپنی زندگی نہیں میں جان سکتے تھے، شافی کے طور پر نہیں جان سکتے۔ ایز اے کرسچن فیملی سے بلانگ کرتے ہوئے تو آپ کو یسوع مسیح کی پہچان تھی، لیکن جو حقیقت میں جو ریئل پکچر، جو حقیقی پکچر تھی، وہ آپ نے جب مکمل طور پر شفا پائی، اب جب آپ یسوع مسیح کے پاس آئے، آپ کی زندگی میں جب خدا نے معجزہ کیا، اس کے بعد آپ نے اپنی خدمت کا بھی آغاز کیا اور یسوع مسیح کو قریب سے جانا۔ جیسے پروگرام کا نام ہے ایئر میریکل ڈے، تو خدا جب ہماری زندگی میں معجزہ کرتا ہے اور وہ دن ہماری زندگی میں اور دنوں سے مختلف ہوتا ہے اور اس کے بعد سے پھر دن ماہ و سال بالکل ہی مختلف ہو جاتے ہیں۔ اور اگرچہ میں ایک مسیحی خاندان سے تعلق تو رکھتا تھا اور مسیح کے بارے میں نالج بھی تھا، بلکہ میں مختلف کنونشن اور سیمینارز میں خدا کا پیغام بھی دیتا تھا یا ٹیچنگ بھی دیتا تھا، لیکن جو شخصی اور اس کی قربت کا تجربہ مجھے حاصل ہوا وہ اسکن کینسر کے دوران ہی میں نے مسیح کو بحیثیت شافی دیکھا کہ کس قدر اس کی قدرت وہاں بحیثیت شافی بھی، بحیثیت عظیم اور معلم کے بھی کہ وہ سکھاتا ہے، اور ایک شفیق باپ کی طرح میں نے اپنے خدا کو اپنی زندگی میں پایا۔ پریز دا لارڈ۔ بڑی خوبصورت باتیں خدا کے خادم کی زندگی سے، ان کی گواہی سے ہمیں ملی ہیں۔ ناظرین، میں جانتا ہوں کہ آج آپ نے خوب برکت پائی، ایک بہت بڑا میریکل، جس بیماری کو جان لیوا بیماری کہتے ہیں، اور آج تو خدا کی تعریف میڈیکل کے پاس بھی اس کا علاج ہے اور کر رہے ہیں، لیکن میں سمجھتا ہوں 1995 کی تقریباً 22واں سال، 22-23 سال پرانی بات ہے، اور یہ تب ایسی بیماری جس کو لگ جاتی تھی، میں سمجھتا ہوں کہ لوگ انہیں اپنے گھر سے باہر چھوڑ دیتے تھے، اس کے پاس بیٹھنا بھی لوگ گوارا نہیں کرتے تھے، ہاتھ ملانا گوارا نہیں کرتے کہ اس کو یہ ایک بڑی خطرناک بیماری۔ لیکن یاد رکھیے اس بات کو کہ میں آج بھی آپ کو کہنا چاہتا ہوں، اگر یسوع مسیح آج سے 2000 سال پہلے، کئی ہزار سال پہلے معجزات کرتا تھا، آج بھی یسوع مسیح زندہ ہے، آج بھی یسوع مسیح ویسے ہی معجزات کر رہا ہے جیسے آپ بائبل مقدس میں سے پڑھتے ہیں، سنتے ہیں، اور اس کے کلام میں لکھا ہے نہ وہ بدلا ہے نہ وہ بدلے گا، بلکہ یسوع مسیح کل آج بلکہ اب تک یکساں ہے۔ اگر وہ کل معجزات کرتا تھا، وہ آج بھی معجزات کرتا ہے۔ اگر وہ ڈاکٹر صاحب کی زندگی میں اتنا بڑا میریکل کر سکتا ہے، تو میں آج آپ کو یہ پیغام دینا چاہتا ہوں، یہ گواہی دینا چاہتا ہوں کہ یسوع مسیح آپ کے معجزے کو بھی آپ کے لیے کرنا چاہتا ہے، لیکن آپ نے اپنا معجزہ لینے کے لیے اپنے ہاتھ کو یسوع کی طرف بڑھانا ہے۔ آئیے اپنی زندگی میں خدا یسوع مسیح کے معجزے کو ریسیو کر لیجئے، لیکن اپنے اس پروگرام کو جاری رکھیں گے۔ یہاں پر وقت ہوتا ہے ایک چھوٹے سے بریک کا، کہیں جائیے گا مت، خدا کے خادم سے بڑی خوبصورت باتیں سنیں گے، ابھی اور گواہیاں سنیں گے، یقیناً آپ برکت پائیں گے، لیکن ایک چھوٹے سے بریک کے بعد واپس آتے ہیں۔ خدا آپ سب کے ساتھ ہو، آمین۔ Your Miracle Day. Your Miracle Day. ویلکم بیک۔ خدا یسوع مسیح آپ سب کو برکت دے۔ یقیناً آپ انتظار بھی کر رہے ہوں گے، آپ برکت پا رہے ہیں، اور میں سمجھتا ہوں جب برکت مل رہی ہو کہ کہیں بھی ہلنے کو، ادھر ادھر جانے کو دل نہیں کرتا۔ ہم ڈاکٹر صاحب آپ کو ایک بار پھر ویلکم کرتے ہیں، بڑا اچھا لگ رہا ہے، آپ نے بڑی خوبصورت باتیں اپنی گواہی کے تعلق سے بیان کی ہیں۔ آپ کو یسوع مسیح نے ہیل کیا، آپ کی زندگی میں خدا نے اتنا بڑا کام کیا کہ آپ نے اپنی زندگی خدا کے جلال کے لیے وقف کر دیا۔ اب آپ مختلف شہروں میں جا رہے ہیں، مختلف جگہوں پہ جا کے انجیل کی منادی کر رہے ہیں۔ خدا آپ کو اپنے جلال کے لیے استعمال کر رہا ہے۔ میں خدا کا شکر کرتا ہوں کہ اس نے شفا دی، اور میں سمجھتا ہوں کہ خدا یہ مجھ سے چاہتا ہے کہ میں اس کا پیغام لوگوں تک پہنچاؤں، اور جب خدا نے مجھے شفا دی تو میں نے سوچا کہ اب میں کیا کروں، اور مجھے یاد آیا کہ ایک شخص جسے یسوع نے لشکر سے رہائی دی،
اور مسیح نے کہا اپنے گھر جا کر بتا. تو آغاز گھر سے ہے. اور کلام مقدس میں میں چاہوں گا کہ جی ضرور سن بھی لیں اور دیکھ بھی لیں کہ خدا یہ چاہتا ہے کہ گھرانہ بھی برکت پائے. اور کلام مقدس میں مرکز کی انجیل 5ویں باب میں لکھا ہے 18ویں آیت میں, اور جب وہ کشتی میں داخل ہونے لگا تو جس میں بدروہیں تھی اس نے اس کی منت کی کہ میں تیرے ساتھ رہوں, لیکن اس سے اسے اجازت نہ دی, بلکہ اس سے کہا کہ اپنے لوگوں کے پاس اپنے گھر جا اور ان کو خبر دے کہ خداوند نے تیرے لیے کیسے بڑے کام کیے اور تجھ پر رحم کیا. اور خدا کے کلام مقدس میں ہم یہاں پر پڑھتے ہیں خدا چاہتا ہے کہ جب ہم شفا پائیں یا ہم رہائی پائیں, ابلیس سے رہائی پائیں, گناہ سے رہائی پائیں یا بیماری سے شفا پائیں, تو سب سے پہلے اس کا امپیکٹ ہمارے خاندان پر ہو. اسے کہا اپنے گھر جا. اور میں خدا کا شکر کرتا ہوں کہ میری شفا کے باعث میرے گھرانے میں بھی نجات کا کام ہوا, اور میری بیوی نے, میرے بیٹوں نے اور میری بیٹی نے بھی یسوع کو بہت قریب سے دیکھا اور ان کی زندگیاں بھی ٹرانسفارم ہوئیں. اور میں خدا کا خادم ہوتے ہوئے یہ کہنا چاہتا ہوں, خدا نہ صرف ہمیں ہی بچانا چاہتا ہے بلکہ ہمارے گھرانے کو بھی. یہاں پہ بڑی خوبصورت بات کلام مقدس کی کہ تو ایمان لا اور تو اور تیرا گھرانہ نجات پائے گا. اور آج خدا کی تعریف ہو, نہ صرف آپ نے نجات پائی, آپ کے بچوں نے نجات پائی, بلکہ نہ صرف انہوں نے نجات پائی, خدا ان کی تعریف ہو, آج وہ بطیروں کے لیے ایسا سبب بن رہے ہیں, ایسا ذریعہ بن کہ وہ نجات کا پیغام لے کر دوسروں تک جا رہے ہیں. یہ بہت بڑی بات ہے. جب میں نے یسوع مسیح کو قبول کیا, میری بیوی نے قبول کیا, میرے دونوں بیٹوں نے قبول کیا, بیٹی نے, اور میں نے یہ سوچا کہ اگر میں خدا کی خدمت کرتا ہوں تو یہ بھی خدا کی خدمت کریں. اور میرے دونوں بیٹے جو خداوند کی خدمت کر رہے ہیں, بڑے کا نام, میری بیوی کا نام ہیلن الیاس جوزف ہے, اور وہ بھی خدا کی خدمت کرتی ہیں. وومن منسٹری کی وہ پریزیڈنٹ ہیں اور مبشرہ کے طور پر بشارت کرتی ہیں, خداوند کا پیغام خواتین اور حضرات تک پہنچاتی ہیں. بڑے بیٹے کا نام ریورنڈ ایمیاس کانسٹنٹائن مل ہے, اور وہ خداوند کی خدمت کر رہے ہیں اور اب چرچ آف لیونگ کرائسٹ کے چیئرمین بھی ہیں. اور اس کے بعد چھوٹا بیٹا انیاس ویلنٹائن, ریورنڈ ایمیاس کانسٹنٹائن بڑا بیٹا ہے, چھوٹا بیٹا پاسٹر انیاس ویلنٹائن مال ہے, اور وہ بھی خدا کی خدمت کر رہے ہیں. اور بیٹی مبشرہ کے طور پر کام کرتی ہیں, مبشرہ مشل شارمن مل. تو خدا نے اس طرح میرے خاندان کو بھی ٹرانسفارم کیا, اور انہوں نے, میری وائف نے, بیٹوں نے اور بیٹی نے BTH کیا, یعنی بائبل کی تعلیم بھی حاصل کی. اور خدا ان کا شکر ہو. اور خدا نے مجھے بہو بخشی تو اس نے بھی BTH کیا, BA کر کے, اور وہ بھی مبشرہ ہے. تو میں خدا کا شکر کرتا ہوں کہ خدا پورے خاندان کو برکت پر برکت دیتا ہے. اور 3 اکتوبر کو خدا نے مجھے پوتا دیا, اور خدا کی تعریف. میری ویژن ہے کہ خداوند اسے بھی اپنی خدمت کے لیے بکثرت استعمال کرے, اور اسی وجہ سے میں نے اس کا نام ایمنٹس کرسپس مل رکھا. اور کرسپس وہ شخص ہے, پہلے کرنتھیوں پہلے باب کی 14ویں آیت میں, جسے پالوس نے بپتسمہ دیا, اور اعمال کی کتاب میں ہے کہ وہ عبادت خانے کا سردار اور اپنے سارے گھرانے سمیت خدا سے ڈرتا. پریز دی لارڈ. اور میرا تمام خادموں اور مسیحیوں سے یہ ان کو میں چاہوں گا کہ وہ نہ صرف خود بچیں بلکہ گھرانہ بھی بچیں اور خدا کی خدمت کرے, اور یقیناً پھر وہ معاشرے کے لیے مفید ثابت ہوتے ہیں. اور آج اگر میں آپ کے سامنے ہوں, مجھے زندہ کیا تو یسوع نے شفا دی, یسوع نے سارا جلال یسوع کا ہے, اور خاندان کے وسیلہ سے بھی خدا اپنی جلال کو ظاہر کرتا ہے. اور جب ہم خدا کے کلام مقدس میں, جیسا کہ آپ نے پوچھا کہ آپ مختلف علاقوں میں خدمت کرتے ہیں یا خدمت کے لیے جاتے ہیں, تو میں یسوع مسیح سے بہت انسپائرڈ ہوں. متی کی انجیل 4 باب کی جب ہم
23वीं आयत पढ़ते हैं तो लिखा है, और यीशु तमाम गलील में फिरता रहा और उनकी इबादत खानों में तालीम देता और बादशाही की खुशखबरी की मुनादी करता और लोगों की हर तरह की बीमारी और हर तरह की कमजोरी को दूर करता रहा, और उसकी शोहरत तमाम सूरिया में फैल गई जी। और लोग सब बीमारों को जो तरह तरह की बीमारियों और तकलीफों में गिरफ्तार थे और उनको जिनमें बदरूहें थी और मिर्गी वालों और मफलूजों को उसके पास लाए और उसने उनको अच्छा किया। यहाँ पर हम यीशु मसीह की खिदमत को देखते हैं कि वो मुख्तलिफ मकामात पर गया। जी बिल्कुल। और मैं खुदा का शुक्र करता हूँ कि खुदा मुझे भी मुख्तलिफ मकामात पर खिदमत पर लेकर गया, और जैसे बीमार शिफा पाए तो मसीह इस खिदमत के बायस जब मैं वहाँ जाता हूँ तो यीशु मसीह उनको शिफा देता है, और उस शख्स का जिसका अभी मैंने जिक्र किया कि उसको घर में भेजा, उसके हम देखते हैं मरकस की इंजील 5वां बाब पर उसकी 20वीं आयत, वो गया और दिप्लस में इस बात का चर्चा करने लगा कि यीशु ने उसके लिए कैसे बड़े काम किए और सब लोग ताज्जुब करते थे। अब वो गया, कहाँ गया? घर गया, उसे बताया, उसके घर के लोग तब्दील हुए, निजात पाई, और उसके बाद पर दिप्लस जो है ना, जब हम इंग्लिश बाइबल पढ़ते हैं तो ये 2 लफ्ज़ों का है, डेका पॉलिस। ये ग्रीक, क्योंकि नया नामा यूनानी जुबान में है, तो डेका के यूनानी में मानी, उसका इंग्लिश तर्जमा करें तो उसके मानी 10, पॉलिस के मानी सिटी, 10 सिटीज, वो 10 शहरों में गया। और मैंने सोचा कि वो शख्स जिसके इतने वसाइल नहीं थे, अब इस मॉडर्न इरा में खुदा ने मुझे गाड़ी दी, ड्राइवर दिया, तो क्यों ना मैं 100 इलाकों का टारगेट रखूं। प्रेज द लॉर्ड। तो उसी साल जब मैंने खिदमत के लिए गांव, शहर, देहात गया और मैंने 100 का टारगेट रखा। लेकिन जब जून और जुलाई के महीने में 60 डेज में मैं मुख्तलिफ इलाकों में गया तो मैं 108 इलाकों में गया। खुदा उनकी तारीफ हो। तो ये उसकी तारीफ हो। और आज हमारा प्रोग्राम भी है योर मिरेकल डे, और उस मेरे मिरेकल दिन के बाद अब लोगों की जिंदगी में मिरेकल डेज आ रहे हैं। प्रेज द लॉर्ड। और प्रेज टीवी है, और मैं खुदा की सताइश और ताज़ीम करता हूँ, और इस टेलीविज़न के ज़रिए से भी खुदा का जलाल ज़ाहिर हो कि खुदा ने उस मिरेकल डे से मेरी ज़िंदगी में काम किया, मेरे ख़ानदान की ज़िंदगी में काम किया, और फिर मेरे बच्चों की ज़िंदगी में काम किया कि वो खुदा की खिदमत कर रहे हैं। और इसके साथ ही खुदा ने बहुत से लोगों की ज़िंदगी में काम, बहुत से बुजुर्ग गिरफ्तार आते हैं, बहुत से बीमार आते हैं, और यीशु मसीह उन्हें शिफा देता है। तो खुदा ये चाहता है कि हम उसकी बादशाही का प्रचार करें और अंजील की मुनादी के लिए हम वक्त तैयार हों, और खुदावंद अपने बाबरकत हाथ को हम पर रखता है ताकि हम उसके आलाकार बने और बरकत और खूब उसके जलाल के लिए उसके आलाकार हों। और मैं आपको बता दूं कि जब मुझे कैंसर हुआ तो उससे पहले मैं PhD कर रहा था। मेरा टॉपिक था रोल ऑफ द क्रिश्चियन इन क्रिएशन एंड कंसोलिडेशन ऑफ पाकिस्तान, लेकिन फिर मैंने इसे छोड़कर मैंने DCE डॉक्टर ऑफ क्रिश्चियन एजुकेशन। तो जब हम शाफी को पा लेते हैं, अपने यीशु को पा लेते हैं, तो फिर हमारे अप्रोचेस चेंज हो जाते हैं, हमारी लाइन ऑफ एक्शन चेंज हो जाती है, हमारा तर्ज़ अमल चेंज हो जाता है। और खुदा चाहता ही ये है कि हम इस दुनिया में नूर बनकर जिएं, और यीशु जो कहता है कि मैं दुनिया का नूर हूँ, उसको रिफ्लेक्ट करें और इस दुनिया पर छा जाएं ताकि नूर हो और तारीकी दब जाए। प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड। बड़ी खूबसूरत बातें और बड़ी खूबसूरत गवाही, बड़ा खूबसूरत कलाम। और मैं समझता हूँ जिस तरह आपने बताया कि अभी आप भी खुदा की खिदमत में हैं, जब से आपने यीशु मसीह को कबूल किया, आप उसके नाम को जलाल दे रहे हैं। आप मुख्तलिफ़ किताबें आपने लिखी हुई हैं, मुख्तलिफ़ बुक्स अभी आप लिख रहे हैं, मैगज़ीन्स लिख रहे हैं, यीशु मसीह की आमद के तल्लक से लिखा जा रहा है। और उसके साथ साथ आपके बेटे भी खुदा की खिदमत में हैं, और आपकी बेटी, आपकी बहू, आपका जीवन साथी, और आगे पोता जो दिया है उसको भी आपने खुदा के हजूर में विजन रखा है। खुदा के लिए आप उसके हजूर में उसकी शुक्रगुजारी कर रहे हैं। आमीन आमीन। कलाम मुक़द्दस में लिखा है सादक की नस्ल ज़मीन पर ज़ोरावर होगी।
और मैं समझता हूँ ये जोरावर जो समझती हैं ना दौलत से, ना दुनिया की ताकत से, ना मैन पावर से, ये जोरावरी जो है ये चंद रोज़ा है, ये रह जाएगी, ये ख़त्म हो जाएगी, ये सब कुछ रह जाएगा। लेकिन हकीकत में जो शाह जोरी आपको रूह कुद्दस देता है, रूह कुद्दस को शाह जोर कहा गया है। और मैं समझता हूँ कि ये वही बातें खुदा ने आपकी ज़िंदगी में अपने कलाम को पूरा किया कि आज आपकी नस्ल ज़मीन पर जोरावर है। और जोरावरी खुदा के कलाम के मनादी करते हैं, यही रूहों को जीतने आसमानी बादशाही के लिए। बड़ी खूबसूरत बातें नाजरीन खुदा के खादम से हमने सुनी हैं, खुदा के खादम से सीखी हैं, और मेरा दिल खुदा की शुक्रगुजारी से भरा है आपके लिए, आपकी सारी मिनिस्ट्री के लिए, आपके ख़ानदान के लिए। और आज मैं आपके लिए दुआ भी करूँगा बिशप साहब, आपके साथ मिलकर दूसरों के लिए भी दुआ करेंगे। और आपने इतना कीमती वक्त दिया नाज़रीन, मेरा दिल कर रहा है कि अभी हम खुदा के कलाम की बातों को जारी रखें, लेकिन वक्त हमें इजाज़त नहीं देता। यहाँ पर हम अपने प्रोग्राम का अख्ताम करेंगे, प्रोग्राम को वाइंड अप करेंगे, लेकिन जाने से पहले मैं डॉक्टर साहब के साथ मिलकर आप लोगों के लिए बरकत की, तरक्की की, सरफराजी की दुआ करूँगा। और डॉक्टर साहब के लिए हम ये कहेंगे कि आपने बड़ा कीमती वक्त दूसरे शहर से, कराची से आप आज हमारे पास आए ताकि इस प्रोग्राम के वसीला से बतेरे बरकत पा सके। आपके इस कीमती वक्त के लिए हम तहे दिल से आपके शुक्रगुजार हैं। और मैं मानता हूँ कि खुदा के नाम को जलाल देने के लिए इसी तरह चलता रहेगा। हम आपके प्रोग्राम्स को प्रेस टीवी पे प्ले करते रहेंगे, आपको बुलाते रहेंगे, आपसे खुदा के नाम को जलाल मिले, इन गवाहियों को सुनते रहेंगे और यकीनन आप सभी बरकत पाते रहेंगे। आइए यहाँ पर मिलकर खुदा की पाक हुजूरी में अपने सरों को झुकाएंगे, हम दुआ करते हैं। प्रेज़ द लॉर्ड। खुदावंद लश्करों के खुदा, मेरा दिल तेरी पाक हुजूरी में शुक्रगुजारी से भरा है। तू जिंदा है, तू मुजज़ात का खुदावंद है। रे खुदावंद, ये तेरी कुदरत है कि तू अपने बंदा को अपने नाम को जलाल देने के लिए आज लाया है, ताकि इस टीवी चैनल के वसीला से भी तेरे लोग बरकत पा सकें। तेरे खादम की खिदमत के लिए तेरी शुक्रगुजारी करते हैं, इनके ख़ानदान के लिए, इनके बच्चों के लिए, खुदावंद के जीवन साथी के लिए तेरी शुक्रगुजारी करते हैं। इस मिनिस्ट्री के लिए खुदावंद जिसके वसीला से तू अपने बंदा को इस्तेमाल कर रहा है, जगह ब जगह अपने जलाल के लिए इस्तेमाल कर रहा है, तेरा शुक्रिया अदा करते हैं खुदा पाक खुदा। और ए बाप, हम तेरे खादम मिलकर अब तमाम खुदा पाक इस प्रोग्राम को देखने वालों के लिए बरकत की दुआ करते हैं। खुदा जो कुछ भी है खुदा, तेरे लोगों के अंदर खुदा कोई आरजू है, कोई ज़रूरत है, कोई ख्वाहिशमंद है खुदा पाक खुदा, हाँ खुदा अगर कोई बीमारी के अंदर है तो वो शिफा पा जाए खुदा। आए बाप, हम मिलकर हुकूमत पाकिस्तान के लिए बरकत की दुआ करते हैं खुदा खुदा। हम मुल्क पाकिस्तान की सलामती चाहते हैं, तेरा हाथ है खुदा मुल्क पाकिस्तान पर बरकत देने के लिए इसी तरह ठहरा रहे। एक बार फिर ए खुदावंद तेरे खादम के लिए तुझसे बरकत चाहते हैं, मसीह खुदावंद यीशु के नाम से, आमीन आमीन आमीन। थैंक यू वेरी मच। खुदावंद आप सबको बरकत दे। डॉक्टर साहब आपका बहुत बहुत शुक्रिया, खुदावंद आपको बरकत दे, आपके इस वक्त के लिए बहुत शुक्रिया। थैंक यू वेरी मच, मोहब्बत और प्यार के लिए। आमीन। नाज़रीन, खुदावंद आप सबके साथ हो।